सारी तारीफ़ें उस खुदा के लिए हैं जो बोलने वाले के कलाम को सुनता है, खामोश रहने वाले के दिल की बात को जानता है, जो ज़िंदा रहता है उसके रिज़्क का ज़िम्मेदार है और जो मर जाता है उसकी बाज़गश्त उसी की तरफ है। तेरी कुदरतों का शुमार क्या, तेरी वुस्अतों का हिसाब क्या, तू मुहीत आलमे रंगबू, तेरी शान जल्ला जलालहू। आज की वीडियो में हम बात करेंगे तहज्जुद के बारे में और तहज्जुद में ऐसे कौन से 3 दिल हैं जिनके मिलने से दुआएं कबूल होती हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तुम्हारी रूह के लिए बेहतरीन गुफ्तगू तहज्जुद की नमाज है। आधी रात के दरमियान सिर्फ़ अल्लाह के लिए जागना और सिर्फ़ अपने ख़यालात और एहसासात का इजहार करना अब तक का सबसे खूबसूरत एहसास है। उससे बात करो जो तुम्हारे दिल को ठीक कर सकता है, क्योंकि अल्लाह अल जब्बार है। 7 आसमानों के पार सफ़र करती हैं। तहज्जुद की दुआएं कभी मायूस नहीं करती। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुआ की कबूलियत में ताख़ीर होने से नाउम्मीद ना हो कि जिस कदर ज़्यादा देर होगी उसी कदर इनाम भी ज़्यादा मिलेगा। जानते हो तहज्जुद के आंसू मिसले मोती होते हैं, कीमती, शफाफ और आँखों से ढलते ही बहुत से दर्द व गम अपने साथ बहा कर ले जाते हैं। ये वो वक्त होता है जब हम अपने टूटे हुए दिल की रुदाद उसके बनाने वाले को बिना किसी झिझक के तफसील से सुना सकते हैं। तहज्जुद का पहला सजदा सारे दिन के गमों का आखिरी सजदा होता है। याद रखो, दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं, कभी मुतबादिल भी बेहतरीन मिलता है। ये मत सोचें कि अल्लाह पाक दुआएं कबूल नहीं करता। सजदे, तहज्जुद, नवाफिल, ज़िक्र अस्कार कुछ भी अधूरा नहीं रहता, सबका सिला मिलता है। हो सकता है कोई मुसीबत टल गई हो, कुछ बेहतरीन अता किया जा रहा हो। वो तो रहमान है, अपने बंदे की पुकार सुनता है। वो तो उसकी तरफ लौट जाने से झोली भर देता है। अगर अभी तक तुम्हारी कहानी अधूरी है, अगर अभी तक तुम्हारा किस्सा नामुकम्मल है, तुमने हर तरह से दुआ मांग ली, तहज्जुद भी पढ़ ली और दुआएं फिर भी कबूल नहीं हो रही, मेरा यकीन है कि दुआएं ज़रूर कबूल होती हैं। कभी भी ऐसा नहीं होता कि दुआएं रद्द हों। बस ये हम इंसानों को लगता है कि हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। पता है हमें ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि हम कबूलियत सिर्फ़ उसी को समझते हैं जो हम मांग रहे हैं और वही हमें मिल जाए। कबूलियत ये भी तो हो सकती है कि अल्लाह ताला ने हमें किसी बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया हो। अगर तुम तहज्जुद पढ़ते हो तो तुम्हारे लिए एक बेहतरीन अमल है कि जिससे तुम्हारी दुआएं ज़रूर कबूल होंगी। वो 3 दिल जिनके मिलने से दुआएं कबूल होती हैं, रात का दिल, कुरान का दिल और इंसान का दिल। और ये 3 दिलों का मिलना कबूलियत का सबब बनता है। अगर तहज्जुद में सूरह यासीन पढ़ के दुआ मांगी जाए तो वो दुआ भी इंशाअल्लाह कबूल होगी। तुम जानते हो सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है और रात का वो वक्त जिसमें तुम तहज्जुद पढ़ते हो वो रात का दिल है। और जो मुस्तरिब, परेशान, बेकरार तुम्हें तहज्जुद तक ले आया है वो तुम्हारा दिल है। जब ये 3 दिल अल्लाह की बारगाह में एक साथ हाजिर होंगे तो दुआएं यकीनन कबूल होंगी। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है, अपनी औलाद को सूरह यासीन की तालीम दो, क्योंकि ये कुरान का गुलदस्ता है। वो अल्लाह पाक जिनकी बेचैन रातों को अपनी मोहब्बत से भरना चाहता है,
جن کو اپنی رحمتوں سے نوازنا چاہتا ہے انہیں کو تو وہ وقت تہجد اپنے سامنے بلاتا ہے، پھر ان کی توفیقات میں اضافہ فرماتا ہے اور ان کا دل قرآن پاک کی طرف موڑ دیتا ہے۔ جتنے بھی وظیفے ہیں وہ سارے کے سارے ایک طرف، اور تہجد کے وقت اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ایک طرف۔ اس وقت اللہ تعالیٰ خود پکارتے ہیں اور دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اس وقت اگر ہم اٹھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھ پھیلائیں تو بے شمار رحمتیں بھی مل سکتی ہیں اور برکتیں بھی مل سکتی ہیں۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، دعا مانگنے سے تنگ نہ آنا، کیونکہ دعا کی اللہ کے ہاں بہت قدر و منزلت ہے، اور دعائیں وہی قبول ہوتی ہیں جو یقین کے ساتھ مانگی جائیں۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، غم کو دور کرنے والی بہترین چیز تقدیر الہی پر بھروسہ کرنا ہے۔ انسان جب ٹوٹتا ہے نا تو سوائے رب کے کوئی اس کی آواز نہیں سنتا۔ لوگ ٹوٹی ہوئی چیزوں میں صرف تجسس رکھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ ٹوٹی ہوئی چیزوں سے محبت کرتا ہے۔ دعاؤں کو صبر کی چادر پہنا کر دیکھیں، یہ کیسے صائبہ بن جایا کرتی ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، سب سے زیادہ بے بس وہ ہے جو دعا نہ کر سکے۔ کتنی پر اثر ہوتی ہیں وہ شدتیں، وہ خواہشیں، وہ دعائیں جو تمہیں تہجد تک کھینچ لاتی ہیں۔ بس جس بندے کو اس پاک رب کے کن پر یقین ہونا، اس کی دعاؤں کا سلسلہ ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ تمہاری زندگی میں پڑھی گئی ایک تہجد، صرف ایک تہجد، یقین سے پڑھی گئی تہجد، بھروسے سے پڑھی گئی تہجد تمہاری پوری زندگی بدلنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اللہ یقین والوں کے لیے تو راستے بناتا ہے، اور جانتے ہو یقین والے کیسے ہوتے ہیں کہ جب ان کی دعائیں ان کے مخالف ہو جائیں وہ تب بھی اللہ سے مانگنا نہیں چھوڑتے۔ ایسا یقین کہ جب ان کی ساری دنیا ان کی آنکھوں کے سامنے بکھرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہو، اور وہ تب بھی آسمان کی جانب دیکھ کر کہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے تو ہمیں تھام لے گا، تو بتاؤ پھر کیا تم اتنا یقین رکھتے ہو اس پر کہ اپنے منصوبوں کو اس کے منصوبوں کے لیے ترک کر دو؟ نہیں، تم تو فوراً ڈر جاتے ہو اور پھر کہنے لگتے ہو کہ اللہ نے میری دعائیں تو سنی ہی نہیں، بھول گئے ہو۔ اللہ کہتا ہے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ تم کہو گے میں ایمان لایا اور پھر تم آزمائے نہ جاؤ گے؟ جان مارنی پڑتی ہے تب جا کے اللہ ملتا ہے، یقین کی کڑی آزمائش کاٹنی پڑتی ہے پھر جا کر معجزے ہوتے ہیں۔ تو پھر یقین رکھو، ایسا یقین کہ اللہ تمہیں دائیں جانب چلنے کا کہہ دے تو تم چل دو، یہ جانتے ہوئے بھی کہ تمہاری چاہ تو بائیں جانب ہے، پھر دیکھنا وہ کیسے بائیں کو دائیں لے آتا ہے اور تمہیں اسی راستے سے اپنے معجزے دکھاتا ہے جہاں سے تمہیں کچھ بھی ملنے کی توقع نہ تھی۔